खबरदार, अपनी जगह से हरकत करने की कोशिश की तो खोपड़ी उड़ा दूंगी। कैप्टन तमसीलिया ने घुराते हुए कहा तो सफेद फार्म अपनी जगह साकत होकर रह गया। हैरत और खौफ से उसकी आंखें फैल गईं और उसने हाथ बुलंद कर लिए। कैप्टन तमसीलिया आगे बढ़ी और उसने सफेद फार्म की पेशानी से रिवॉल्वर हटाकर उसके सीने से लगा दिया। दूसरी तरफ मुंह कर लो, हरी अप। कैप्टन तमसीलिया ने तहकमाना लहजे में कहा तो सफेद फार्म ने उसे घूरते हुए मुंह दूसरी तरफ कर लिया। कैप्टन तमसीलिया ने उसकी पुश्त पर आकर रिवॉल्वर उसकी कमर से लगाया और एक हाथ उसकी दाहिनी जेब में डालकर रिवॉल्वर निकाला ही था कि उस आदमी ने फुर्ती से मुड़ते हुए कैप्टन तमसीलिया के मुंह पर घूंसा मार दिया। कैप्टन तमसीलिया के हाथों से दोनों रिवॉल्वर गिर गए और वो लड़खड़ा गई। सफेद फार्म ने फौरन ही झुककर जमीन से रिवॉल्वर उठाना चाहा, लेकिन कैप्टन तमसीलिया ने खुद को संभालते हुए बिजली की सी तेजी से उसके झुके हुए सर पर लात मारी और सफेद फार्म कोहलू के बल पीछे जा गिरा। कैप्टन तमसीलिया ने उसे संभलने का मौका दिए बगैर तेजी से उसके चेहरे पर ठोकर जमा दी। सफेद फार्म के मुंह से चीख निकली और वो पुश्त के बल जमीन पर जा गिरा, मगर वो फौरन ही पलट कर उठ बैठा। मुंह पर पड़ने वाली ठोकर ने उसके दांत हिला दिए थे और उसके होंठ फट गए थे। मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा, सफेद फार्म ने गजबनाक लहजे में कहा और दूसरे ही लम्हे उसने बैठे बैठे कैप्टन तमसीलिया पर जिस्त लगा दी। कैप्टन तमसीलिया ने फुर्ती से बाएं जानब हटने हुए टांग घुमाई और सफेद फार्म के सीने पर फ्लाइंग किक मारी और वो हल्की सी चीख के साथ जमीन पर गिरा ही था कि कैप्टन तमसीलिया ने पैंतरा बदल कर उसके पहलू में लात मारी और वह जमीन पर लुढ़क गया। कैप्टन तमसीलिया बिजली की तरह इस पर झुकी और उसका एक बाजू गिरफ्त में लेकर एड़ियों के बल घूम गई। सफेद फार्म ने उठने की कोशिश की, मगर कैप्टन तमसीलिया ने उसके बाजू को बिल देने के बाद उसकी कोहनी पर मखसूस अंदाज में हाथ की जरब जमाई और इस आदमी के हलक से बेसाख्ता चीख निकल गई। कराटे के बार ने सफेद फार्म के बाजू का जोड़ कोहनी से अलग कर दिया और वो दर्द की शिद्दत से लूट फूट होने लगा। कैप्टन तमसीलिया ने उसका टूटा हुआ बाजू छोड़ा और पलट कर अपना रिवॉल्वर उठा लिया और फिर सफेद फार्म का भी रिवॉल्वर उठाकर उस पर तान लिया। जल्दी बताओ तुम कौन हो और मेरा ताकुब क्यों कर रहे थे, कैप्टन तमसीलिया ने गिरजते हुए पूछा, मगर सफेद फार्म ने कोई जवाब ना दिया, बल्कि कैप्टन तमसीलिया को खूंखार निगाहों से घूरते हुए कर्बनाक अंदाज में कराता रहा। कैप्टन तमसीलिया ने यही बेहतर समझा कि ये यहाँ पूछ कुछ की बजाय इसे अपने हेडक्वार्टर ले जाए। चुनाचा वो आगे बढ़ी और एक रिवॉल्वर की नाल उसकी पेशानी पर रख कर दूसरे रिवॉल्वर का दस्ता उसकी कनपट्टी पर मार दिया। सफेद फार्म के हलक से तेज करार निकली और उसने हाथ पांव ढीले छोड़ दिए। कैप्टन तमसीलिया ने उसकी कनपट्टी पर एक और जर्ब लगाई और फिर दोनों रिवॉल्वर अपने पर्स में डाल लिए। फिर उसने झुककर बेहोश सफेद फार्म को अपने कंधे पर उठा लिया और दूसरे ही लम्हे वो अपनी कार की तरफ बढ़ती चली गई। फोन की घंटी बजी तो ब्लैक जीरो ने इमरान की तरफ देखा। इमरान ने घड़ी की तरफ देखा तो उसे कर्नल डी से बात किए हुए 1 घंटा गुजर चुका था। कर्नल डी की कॉल होगी, मैं बात करूंगा, इमरान ने ब्लैक जीरो से कहा और हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। X2, इमरान ने X2 के मखसूस लहजे में कहा। कर्नल डी बात कर रहा हूँ जनाब। दूसरी तरफ से कर्नल डी की आवाज सुनाई दी। यस, क्या आपने रिकॉर्ड चेक कर लिया है, इमरान ने पूछा। जी हाँ, लेकिन रिकॉर्ड में ऐसा कोई केस नहीं है जिससे किसी मुजरिम या किसी तंजीम का ताल्लुक फिलिपाइन से हो, कर्नल डी ने जवाब देते हुए कहा। ओके, फिलहाल हम फिलिपाइन से ही तहकीक का सिलसिला शुरू करते हैं, इमरान ने कहा। राइट सर, मेरा भी यही ख्याल है, क्योंकि सिगरेट वाले क्ल्यू के अलावा हमारे पास कोई ऐसा क्ल्यू नहीं है जिसे कुछ अंदाज़ा कायम किया जा सके। अगर आप चाहें तो मैं अपने बेहतरीन अफराद की खिदमत आपको पेश कर सकता हूँ। दूसरी तरफ से कर्नल डी ने मुरबाना लहजे में कहा। नहीं शुक्रिया, हाँ, इस दौरान कोई नई बात मालूम हो तो इत्तला ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़, इमरान ने कहा और इसके साथ ही सिलसिला मुनक़ता कर दिया। तो अब आप फिलिपाइन जाएंगे, ब्लैक जीरो ने इमरान से मुखातिब होकर पूछा।
اس کے سوا کوئی چارہ بھی تو نہیں ہے۔ عمران نے کہا، کیا پوری ٹیم کو ساتھ لے کر جائیں گے؟ بلیک زیرو نے پوچھا۔ شاید، بہرحال اس کا فیصلہ بعد میں ہوگا۔ فی الحال میں اپنے فلیٹ جا کر پلاننگ کرتا ہوں، کیونکہ فلپائن یہاں سے ہزاروں میل دور ہے اور وہاں کا ماحول ممبرز کے لیے بالکل نیا ہوگا۔ بہرحال میں جولیا کو بتا دوں کہ تمام ممبرز سفر کے لیے تیار رہیں، کسی وقت بھی روانگی ہو سکتی ہے۔ عمران نے اٹھتے ہوئے کہا تو بلیک زیرو بھی احترام اٹھ کھڑا ہوا۔ عمران آپریشن روم سے باہر آیا تو جوزف اسے دیکھ کر مسکرانے لگا، لیکن عمران کے چہرے پر گہری سنجیدگی دیکھ کر وہ بھی سنجیدہ ہو گیا۔ باس، آپ کچھ پریشان لگ رہے ہیں، جوزف نے عمران سے مخاطب ہو کر کہا۔ نہیں، میں تو حیران ہوں، عمران نے رک کر اسے گھورتے ہوئے کہا۔ وہ، آپ حیران کیوں ہیں؟ جوزف نے چونکتے ہوئے پوچھا۔ اس لیے کہ سرکنڈو کی روح نے تمہارے لیے دعوت کا پیغام کیوں نہیں بھیجا؟ عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ہولی فادر، باس، اس وقت اس کا نام مت لیں، سپہر کے بعد وہ بیدار ہونے لگتی ہے اور جہاں بھی اس کا نام لیا جائے وہ فوراً وہاں پہنچ جاتی ہے۔ جوزف نے سینے پر انگلی سے کراس کا نشان بناتے ہوئے سہمی ہوئی آواز میں کہا، حکومت، اس نے تمہیں بلایا ہے اور تمہیں جانا ہی پڑے گا۔ وہ فلپائن کے جنگلات میں تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ عمران نے اسے گھورتے ہوئے کہا تو جوزف نے چونکتے ہوئے عمران کے چہرے کی طرف دیکھا اور پھر یکدم وہ مسکرانے لگا۔ کس خوشی میں دانت نکال رہے ہو؟ عمران نے گراتے ہوئے کہا۔ اس لیے کہ آپ نے مذاق کیا ہے، جوزف نے کہا۔ کیا میرا تمہارا مذاق کب سے ہے؟ عمران نے چونکتے ہوئے کہا۔ تو کیا آپ سچ کہہ رہے ہیں باس؟ جوزف نے خوفزدہ لہجے میں پوچھا۔ اور کیا قسم کھا کر یقین دلاؤں؟ عمران نے غضبناک لہجے میں کہا۔ نہیں، اب مجھے یقین ہو گیا ہے باس، کیونکہ فلپائن میں جنگلات ہی نہیں ہیں، اور جب وہاں جنگلات نہیں ہیں تو پھر مجھے وہاں کیسے بلایا جا سکتا ہے؟ جوزف نے مسکراتے ہوئے کہا تو عمران اپنے سر پر ہاتھ پھیرنے لگا۔ بہرحال ایک مشن کے سلسلے میں ہم نے وہاں جانا ہے، تم چاہو تو تیاری کر لینا، عمران نے اپنی کار کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، اور پھر چند لمحوں بعد اس کی کار فلیٹ کی طرف دوڑ رہی۔ جوزف سے مذاق کر کے اس کی ذہنی ٹینشن کچھ کم ہو گئی تھی۔ جوزف جب رانا ہاؤس میں اکیلے رہ کر بور ہو جاتا تھا تو وہ دانش منزل آ جاتا تھا۔ اس کی اجازت عمران نے اسے دی ہوئی تھی، کیونکہ جوانا آج کل کرائمیا اپنے دوستوں سے ملنے گیا ہوا تھا۔ اپنے فلیٹ پہنچ کر عمران نے کار روکی اور انجن بند کر کے نیچے اتر آیا۔ سیڑھیاں طے کر کے وہ اوپر پہنچا اور کال بیل بجا دی۔ حسب معمول سلمان نے تیسری بیل پر دروازہ کھولا، لیکن عمران کو سنجیدہ دیکھ کر وہ خاموشی سے ایک طرف ہٹ گیا۔ عمران سیدھا ڈرائنگ روم میں آیا اور اسی لمحے فون کی گھنٹی بج اٹھی تو اس نے چونکتے ہوئے فون کی طرف دیکھا اور پھر صوفے پر بیٹھ کر اس نے ریسیور اٹھا لیا۔ ہیلو، عمران بول رہا ہوں، عمران نے ریسیور کان سے لگاتے ہوئے کہا۔ تمثیلیہ بول رہی ہوں عمران بھائی، دوسری طرف سے کیپٹن تمثیلیہ کی آواز سنائی دی۔ کیسی ہو؟ کھانا کھایا یا ابھی وہیں سوز جہاں کی کیفیت میں ہو؟ عمران نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ کچھ کھانے کو جی نہیں چاہتا عمران بھائی، کیپٹن تمثیلیہ نے کہا، اور پھر اس نے اپنے تعاقب سے لے کر سفید فام کو بے ہوش ہونے اور پھر ہیڈ کوارٹر میں ہوش میں آنے تک کا تمام واقعہ بیان کر دیا۔ تو عمران نے اس کارنامے پر بے اختیار مسکرا دیا۔ کیا اس سے کچھ معلوم بھی ہوا؟ عمران نے پوچھا۔ نہیں، سفید فام نے کچھ بتائے بغیر خودکشی کر لی، کیپٹن تمثیلیہ نے کہا تو عمران کو حیرت کا ایک جھٹکا لگا۔ گویا تمہاری ساری محنت رہ گاں گئی، عمران نے گہرا سانس لیتے ہوئے کہا۔ نہیں، غلطی میرے ساتھیوں سے ہوئی کہ سفید فام کے ہاتھ باندھے بغیر انہوں نے اس سے پوچھ گچھ شروع کر دی، اور اس نے تشدد کی اذیت سے بچنے اور زبان نہ کھولنے کے لیے کالر کا کونا چبا ڈالا جس میں زہریلا کیپسول تھا، اور وہ فوراً ہلاک ہو گیا۔ بہرحال میں نے پہلے ہی اس کی جیبوں کی تلاشی لے کر سب کچھ نکال لیا تھا۔ اس کے پرس سے اس کے رہائشی ہوٹل کا کارڈ برآمد ہوا ہے، جس پر اس کا نام، پاسپورٹ نمبر اور پاسپورٹ جاری کرنے والے ملک کا نام درج ہے۔ پاسپورٹ فلپائن کا ہے اور اس آدمی کا نام ولیم تھا، کیپٹن تمثیلیہ نے مسلسل بولتے ہوئے کہا۔ گڈ، کم از کم ہمیں ہماری منزل کا علم تو ہو گیا۔
वैसे में फिलिपाइनी सिगरेट की वजह से भी वहां जाने का फैसला कर चुका था। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, इसके होटल के कमरे की भी मैंने तलाशी ली है मगर वहां से कोई क्ल्यू नहीं मिला। दूसरी तरफ से कैप्टन तमसीलिया ने कहा, बहरहाल अब तुम बेफिक्र रह जाओ, अल्लाह ने चाहा तो मैं जल्द ही मेजर प्रमोद तक पहुंच जाऊंगा। पहले मैं महज अंदाजे से काम शुरू करने वाला था, लेकिन अब तुम्हारी हिम्मत से एक गाइडलाइन मिल गई है और मैं इसी पर अब कदम उठाने वाला हूँ। इमरान ने कहा। कहानी का बकिया हिस्सा अगली किस्त में आपको इंशाल्लाह कल 6 बजे पेश किया जाएगा। कहानी को ख़त्म करने से पहले एक छोटी सी दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें।